बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वाइज़ा मरिदतु फहुवा यशफीन। जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह मुझे शिफा देता है। कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसका अल्लाह ताला ने इलाज ना भेजा हो। वो अलग बात है कि किसी की समझ में ना आए तो वो उसको इलाज करने में ज़रा दिक्कत महसूस हो, लेकिन इलाज अल्लाह ताला ने भेजा है। एक से नहीं दूसरे से, दूसरे से नहीं तीसरे से, किसी की समझ में आ जाता है फिर वो इलाज अल्लाह ताला, वो जो तबीब होता है वो एक सबब बन जाता है। तो जो भी आपने दवाई इस्तेमाल करनी है अल्लाह पर यकीन रख के दवाई का इस्तेमाल करें। तबीब या हकीम ये एक ज़रिया होता है। एक बहुत ही मशहूर मैं आपको रवायत वाक़या सुनाता हूँ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये अल्लाह ताला के बहुत ही खलील पैगम्बर थे। खलील दोस्त को कहा जाता है। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से पूछा कि या अल्लाह बीमारी कहाँ से आती है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया मेरी तरफ से। तो दोबारा पूछा कि या अल्लाह सेहत कौन देता है, तो अल्लाह ताला कहता सेहत भी मैं देता हूँ। तो फिर फरमाया कि या अल्लाह बीमारी भी तेरी तरफ से आती है और सेहत भी तू देता है, तो तबीब का क्या काम है। तो अल्लाह ताला ने फरमाया तबीब वो है जिसके ज़रिए मैं शिफा अरसाल करता हूँ। तो वो लोग जो गारंटी देते हैं कि मैं 100% इस बीमारी का इलाज है, क्योंकि वो अल्लाह ताला से हट कर फिर वो अपनी दवाई पर वो गारंटी देते हैं। लेकिन अल्लाह के बगैर बीमारी की जो सेहत है, बीमारी जब होता है उसको सेहत देना सिर्फ अल्लाह ताला के पास गारंटी है, बंदे के पास कोई गारंटी नहीं है। जब भी दुआ खाएं, दुआ लें, इस्तेमाल करें तो ये दुआ लाजमी पढ़ लिया करें, वाइज़ा मरिदतु फहुवा यशफीन। जब भी मैं बीमार होता हूँ वही अल्लाह शिफा देता है, तो अल्लाह ताला उस दुआ में शिफा रख देता है। तो जब आप बंदे पे बिलीव करेंगे तो बंदे के पे ये उससे मुझे आराम आया है, तो फिर वो ईमान की भी कमज़ोरी है। तो ये जब सेहत हो तो अल्लाह ताला की तरफ ही मनसूब करना चाहिए कि अल्लाह ने मुझे सेहत दी है। तो टॉपिक था मेरा आज का मुस्तज़नी, यानी जलक की वजह से जो मुसाने को नुकसानात पहुँचते हैं, उसकी आज मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताऊंगा कि चंद सेकंड के लुत्फ़ हासिल करने के लिए आदमी अपने जिस्म के बहुत सारे अज़ा जो है वो बेकार कर बैठता है। तो जब उसको पता चलता है कि मुझे ये बीमारियां लग चुकी हैं, फिर वो तबीब की तरफ रुजू करता है। तो जब तबीब उसको बताता है कि इसमें इतना टाइम लगेगा ठीक होने में, तो फिर वो आदमी कहता है कि इतना लंबा इलाज। तो जिस आदमी ने 8-10 साल 15 साल मुस्तज़नी की हो, अब वो 3 महीने को बहुत ज़्यादा अरसा समझता है। वो ये कभी गौर नहीं करता कि मैंने इतने साल ये फेल किया है, तो इसमें मेरे अंदर कितने नुकसानात हो चुके हैं और उसको ठीक करने के लिए भी कुछ वक्त दरकार होता है। लेकिन वो 2-3 माह भी उसको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो नाज़रीन, जो आदमी मुस्तज़नी करता है वो उसका दिल, दिमाग, जिगर, खसिए, मैदा, गुर्दे, मसाना, ये सब अज़ार डिस्टर्ब होते हैं, इसमें नुक्स पड़ जाता है। उन्हीं में से, इनमें से एक मसाना है। मुस्तज़नी करने वाले का मसाना भी कमज़ोर हो जाता है। वो जब मुस्तज़नी करता है तो उसका जब मैदा ख़राब होता है तो मैदे के जो नीचे मसाने के थोड़ा सा ऊपर उसको गैस का दबाव रहता है और उसको वो पेशाब की शिकायत होती है। जब पेशाब की शिकायत होती है तो पेशाब का आता है तो पेशाब भी थोड़ा आता है, तो वो मैदे की तरफ तवज्जो नहीं देता। तो वो कहता है कि मुझे बार बार पेशाब आ रहा है, ये नहीं उसको पता चलता कि पेशाब बार बार क्यों आ रहा है। तो नाज़रीन, जब पेशाब आदमी पानी पीता है, इस्तेमाल करता है, कम से कम 8 गिलास तो डेली इस्तेमाल करने चाहिए।
تو یہ نہیں ہے کہ پیشاب کی شکایت ہوئی، اگر تو آپ نے کوئی ایسی چیز استعمال کی ہے جس سے پیشاب بہت زیادہ ہے پھر تو آپ کو کر لینا چاہیے، لیکن اگر تھوڑی سی شکایت ہو کم از کم 2-3 گھنٹے کے بعد اگر آپ پیشاب کریں تو اس میں یہ ہے کہ جو مثانے کے عضلات ہیں، جو اس میں پٹھے ہوتے ہیں وہ پھیل جاتے ہیں، وہ جب مثانہ بڑھتا ہے تو پھر آپ پیشاب کریں گے تو وہ مثانہ جو ہے نا وہ تندرست رہے گا۔ اگر آپ بار بار پیشاب کریں گے تو مثانے کو پھیلنے کا وقت نہیں ملے گا، تو پھر اس وجہ سے جو مثانہ اس میں تھوڑا سا پیشاب بھی جمع ہو جائے تو پھر وہ پیشاب کی شکایت ہوتی ہے، تو اس سے وہ مثانہ جو ہے وہ زیادہ سٹور کرنے کی طاقت نہیں رکھتا۔ اس لیے پیشاب کو تھوڑا سا، یہ نہیں ہے کہ زیادہ اگر آپ اس کو روکیں گے تو پھر گردے خراب ہونے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ اگر آپ نے کوئی ایسی لسی وغیرہ ٹھنڈی چیز کھا لی ہے تو پھر تو، کیونکہ وہ پیشاب جب کرے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کتنی مقدار میں پیشاب آیا ہے۔ اگر آپ پیشاب کریں تھوڑی مقدار میں آئے، اگر آپ کو شکایت ہوئی ہے تھوڑی مقدار میں آئے تو پھر آپ کو یہ چاہیے کہ آپ کو اس کو کنٹرول کریں تاکہ مثانے میں تھوڑا سا پیشاب سٹور ہو، اور آپ مثانے کو جو پھیلنے کا جو عرصہ لگتا ہے وہ ہوئے تاکہ مثانہ جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ پیشاب سٹور کرنے کی طاقت رکھتا ہو۔ تو خاص کر جو لوگ مستزنی کرتے ہیں ان کا مثانہ جو ہے نا وہ بہت جلد کمزور ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو یہ محسوس ہوتا ہے کہ یہ مجھے بار بار پیشاب آ رہا ہے، پتہ نہیں کیا بات ہے۔ اصل میں اس کی ایک جو نوجوان نسل کا، بڑھاپے میں تو اور بھی کئی وجوہات ہوتی ہیں، یہ میں نوجوان نسل کی بات کر رہا ہوں، جو 25-30 سال تک جن کو یہ شکایت ہوتی ہے وہ صرف مستزنی کی وجہ سے ان کو یہ مسئلہ پیش ہوتا ہے۔ تو کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ رات کو اگر آدمی کو احتلام ہو جائے تو فوراً اٹھ جاتے ہیں، اس کو روک دیتے ہیں۔ اس کے بہت زیادہ سائیڈ افیکٹ ہیں۔ یہ جب منی خارج ہونے لگتے ہیں تو اس کو خارج ہونے دیں، اس کو روکنا نہیں ہے، جب روکیں گے تو پھر آپ کو بہت زیادہ اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا۔ یہ کئی لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہے کہ اس کے کتنے نقصانات ہیں۔ تو ناظرین، کچھ لوگ ایسے بھی ہیں کہ جو مستزنی کرتے ہیں، جب ڈسچارج ہونے پہ آتے ہیں تو اگر سے وہ روک دیتے ہیں، یہ بھی بہت زیادہ نقصان ہے، اس کے بھی بہت زیادہ سائیڈ افیکٹ ہیں۔ جب وہ خارج ہونے پہ ہے تو اس کو کسی صورت بھی نہیں روکنا چاہیے۔ اگر روکیں گے تو پھر آپ کو کافی مردانہ کمزوری کی بھی شکایت ہو سکتی ہے، اور بہت سارے اس میں سائیڈ افیکٹ ہیں۔ تو میں کیونکہ ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، انشاءاللہ کسی اور وقت پھر اس کی میں تفصیل میں جاؤں گا۔ تو خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔